जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक़्त अगर आप देखें तो एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ डेवलप हुई है और वो ये है कि ईरान जो है उसने टेबल पे आने से मना कर दिया है। और पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की, लेकिन मुझे लगता ये है कि ऐसे नहीं हो रहा। आज अगर आप ये जो ट्वीट मैंने आपके सामने शेयर की हुई है, पाकिस्तान के इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर की है। अभी से कुछ अरसा पहले, कुछ दिन पहले, ये कुछ घंटे पहले ये बातें थी। पहले पता चला था कि जी अमेरिकन डेलीगेशन इस्लामाबाद कल आएगा, फिर पता चला आज पहुँचेंगे, अब ये पता चल रहा है कल पहुँचेंगे। अमेरिका के अंदर जो अमेरिकन व्हाइट हाउस है, उसने सहाफ़ियों को ये कहना शुरू कर दिया था कि आज सुबह 9 बजे, इस वक़्त तो अमेरिका में कहीं साढ़े 11-12 बज रहे होंगे। उन्होंने कहा जी आज सुबह 9 बजे जो है वो चीज़ें जो हैं वो यहाँ पे आप इकट्ठे होना शुरू हो जाएँ और हम जाएँगे पाकिस्तान। अब की पोज़ीशन ये है कि वो अमेरिकन मीडिया को कोई राब्ता नहीं किया गया। और जो फॉर्मल रिस्पॉन्स है ईरान से वो आ नहीं रहा। ये पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने ट्वीट की है कि ईरान की तरफ से कोई जवाब नहीं आ रहा। जो फॉर्मल रिस्पॉन्स है फ्रॉम इरानियन साइड अबाउट कंफर्मेशन ऑफ द डेलीगेशन टू अटेंड इस्लामाबाद पीस टॉक्स इज स्टिल अवेटेड। पाकिस्तान ने यहाँ पे छुट्टियाँ जो हैं वो रेड जोन ब्लॉक कर दिया है, होटल बुक पड़े हैं, सारा कुछ पड़ा हुआ है और अमेरिकन रेडी हैं। ईरान जो है वो इग्नोर कर रहा है। मुझे लग रहा है ईरान के अंदर जो हार्ड लाइनर्स हैं वो डोमिनेट कर गए हैं। और मैं देख रहा था अभी एक ईरान के प्रोफ़ेसर हैं मरांडी साहब, वो भी जनाब ये कह रहे थे कि जनाब हम जो है ना वो पता नहीं क्या कर देंगे और सारे लोग यूएई से, सऊदी अरब से, पूरे जीसीसी मुल्कों से। तो ये जो ईरान के एक प्रोफ़ेसर मरांडी हैं, वो कहते हैं जी कि जीसीसी के ऊपर हमला हो जाएगा और हम जीसीसी के जो लोग हैं, वो जीसीसी ममालिक को छोड़ दें। वो बड़ी खौफ़नाक किस्म की ट्वीट है। ये नहीं है कि कोई धमकी। अब वो प्रोफ़ेसर हैं इंग्लिश लिटरेचर के, ओरिएंटलिज़्म के, तेहरान यूनिवर्सिटी के अंदर, और वो समझते हैं कि अगर वो इस तरह की बात कर रहे हैं, तो लगता ये है कि सिचुएशन थोड़ी-सी टफ़ है कि इरानियन अगर प्रोफ़ेसर धमकियाँ दें। वैसे तो अमेरिका से भी लोग धमकियाँ देते हैं, बट दैट्स नॉट द पॉइंट। वहाँ से भी कांग्रेसमैन देते हैं, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये वो नज़र आ रही हैं, जो मुझे नज़र आ रहा है। अब आप अगर ये देखें कि वो कह रहे हैं कि जनाब एवरीवन शुड इमीडिएटली लीव यूएई, कतर, बहरीन, सऊदी, कुवैत, और जो सेलर्स हैं शिप्स के अंदर, पर्शियन गल्फ के अंदर, उनको भी इनको इवैक्यूएट कर देना चाहिए। ये उन तमाम लोगों के लिए है जो स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ में है। इनको सबसे पहले डिस्ट्रॉय किया जाएगा। टाइम इज़ रनिंग आउट। वो कह रहे हैं कि हम मरने को तैयार हैं, मारने को तैयार हैं और हम अमेरिका की बात नहीं मानेंगे। दिस इज़ व्हाट दे आर सेइंग। अब इसमें मल्टीपल चीज़ें हैं। एक चीज़ तो ये है कि द हॉक्स हैव डोमिनेटेड द एंटायर सिनेरियो। हॉक्स ने डोमिनेट करना शुरू कर दिया है सिनेरियो को। एक तो आपको ये चीज़ इससे पता चलती है। दूसरी बात इसमें ये पता चलती है कि जो इरानियंस हैं वो ये समझते हैं कि हमने बहुत कुछ खो दिया है। ये जो जंग होनी है, इस जंग के अंदर जो अमेरिकन्स हैं उनका लॉस हो रहा है, अमेरिकन पार्टनर्स का लॉस हो रहा है। बल्कि इस हद तक बातें चली हैं कि अमेरिकन्स ने जो है वो यूएई को बेल आउट करने जा रहे हैं। यूएई ने राब्ता किया है अमेरिका के पास कि उनके पास पैसे नहीं हैं। उनका जो उनको उनको डॉलर्स चाहिए। उनके पास 250 अरब डॉलर पड़ा हुआ है इन टर्म्स ऑफ जो होती है जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। लेकिन इवन देन अब सीज़ फायर बिल्कुल कुछ घंटे रह गए हैं सीज़ फायर ख़त्म होने में। जीसीसी पे भी हमले हो सकते हैं। अब जो इरानियन लीडरशिप है जिसमें आईआरजीसी है, वो कहती है कि हम अमेरिका को कंसेशन नहीं देने चाहते, जो मैरीटाइम ब्लॉकेड के हवाले से है, ठीक है जी। तो वो एक तो ये चीज़ है। अब वो कहते हैं जी नेगोशिएशंस की बात नहीं है, टैक्टिक्स की नहीं है, पोजीशंस हार्डन्ड हैं एंड ऑल दैट। सो ये जो एक्टर्स हैं वो मुज्तबा साहब, जो खामनाई साहब या गालिबाफ साहब या अहमद साहब, जो वहाँ पे और बाकी लोग हैं, ये दे आर ऑल रेडी टू रिटर्न टू फाइट। वो लड़ना चाहते हैं, ठीक है जी। और उनके पर्सपेक्टिव से ये पता चलता है कि यूएस जो है वो नेगोशिएशन से बहुत कुछ अचीव करना चाहता है, क्योंकि ये जंग से अचीव नहीं कर सका।
اب ایران کو انہوں نے بہت لمبا چوڑا مارا تھا، لیکن ایرانینز کہتے ہیں کہ ہم مزید جنگ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ obviously the choice is theirs۔ اور وہ سمجھتے ہیں کہ جو 40 دن کی جنگ ہوئی ہے اس کے اندر انہوں نے بہت کچھ اچیو کیا ہے۔ جو ایران کی جو کیپیسٹی ہے، جو ایران کی کیپیسٹی ہے وہ جنگ کرنے کی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور وہ یو ایس فورسز کے اوپر بھی حملے کر سکتے ہیں، گلوبل اکانومی کو بھی انڈرمائن کریں گے، گلف اسٹیٹ کو بھی خطرے میں ڈال سکتے ہیں۔ ایران جو ہے وہ اپنی اکانومی کو جو ہے وہ سسٹین کر دے گا، لیکن ہمارے ملکوں میں کیا ہوگا بھائی؟ ہم تو یہاں پہ سارے انڈیا کے اندر دیکھیں، پاکستان کے اندر دیکھیں، بنگلہ دیش کے اندر دیکھیں، امریکہ کے اندر دیکھیں، یہ مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی، چین کے اندر بھی ایون، ٹھیک ہے۔ بہرحال چلیں، یہ ایرانینز کی چوائس ہے اگر وہ یہ کرنا چاہتے ہیں۔ اب سننے میں یہ آیا ہے کہ جو ہارڈ لائنرز ہیں ان کی پاور انکریز ہو گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہ چاہتے ہیں کہ جو ایکسپلائٹ کرنا چاہتے ہیں، جو کمپلیکسٹی ہے، جو ڈیسیژن میکنگ پروسیس ہے، وہ تھوڑا سا وہ مزید عجیب ہو گیا۔ مجتبیٰ خامنہئی صاحب جو ہیں وہ جب سے پاور میں ہیں، وہ ظاہری بات ہے، ایک تو وہ آئے نہیں سامنے، دوسرا ڈیسیژن میکنگ اتھارٹی ان کے پاس ہے، کہا یہ جا رہا ہے، اور آئی آر جی سی از آلریڈی اینڈ سیٹ وہ کرنا چاہتے ہیں اس میں۔ اب اس میں کیا ہوگا، کس طرح ہوگا، یہ چیزیں تو نظر آئیں گی۔ ٹھیک ہے جی۔ سننے میں یہ بھی آتا ہے کہ جو اس وقت خامنہئی صاحب تھے اور جو پرانے جو لوگ ہیں وہ ان کو فورس کیا گیا تھا کہ سیز فائر کریں، لیکن آئی آر جی سی جو ہے یہ اس کی یہ پوزیشن نہیں رہی۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان کی ڈومیننٹ پرسیپشن اور ہے، وہ ایک اور طریقے سے لے کے چلتے ہیں، لیکن سویلین انفراسٹرکچر اور بہت کچھ نقصانات وہاں پہ ہوئے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے اگر دوبارہ جنگ شروع ہو، ایک چانس ہے کہ شروع ہو جائے اور ایک چانس ہے نہ شروع ہو، ٹھیک ہے جی۔ اگر جنگ شروع ہو جاتی ہے تو بڑے پیمانے پہ بہت لمبا چوڑا نقصان جو ہے وہ اس کے چانسز ہوں گے، آئی بلیو سو۔ مجھے کم از کم یہ چیز جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ دس از واٹ آئی فائنڈ، ایٹ لیسٹ میری جو آبزرویشن ہے اس سارے پروسیس کے اندر۔ باقی اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہوتا ہے، اور وہ جسے کہتے ہیں نا کیا چیز جو ہے وہ بنتی ہے۔ بٹ لیکن پھر بھی وہ جسے کہیں گے نا کہ ایک اپروچ اس طرح کی آ رہی ہے، ایک اپروچ اس طرح کی آ رہی ہے کہ جس میں کہیں نہ کہیں پہ، کہیں نہ کہیں کے اندر جنگ ڈومینیٹ کر رہی ہے اور امن پیچھے رہ گیا۔ پاکستان کی تو ایفرٹس تھیں، ہم تو یہی کر سکتے تھے، ہم نے تو میں نے تو بڑی دفعہ کہا ہے، our job was to bring them on the table, create an environment, ask them کہ بھائی جسے وہ کہتے ہیں نا کہ جی ٹھیک ہے ہم یہ کرنے کو تیار ہیں۔ the real thing is کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ نہیں چاہتے، اگر وہ چاہتے ہیں نہیں چاہتے ایرانینز، تو ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب امریکن وائس پریزیڈنٹ اسلام آباد آنا تھا، اب سننے میں یہ بھی پتہ چلا ہے کہ وہ ادھر ہی ہیں، امریکہ میں ہی ہیں، اور انہوں نے جسے وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس جو پوزیشن ہونی تھی وہ تھوڑی ڈیفرنٹ ہونی تھی، ٹھیک ہے جی۔ مثال کے طور پہ کہ ہم جہاں پہ انتظار کر رہے ہیں، امریکنز جو ہیں وہ ایک اور پوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ امریکنز یہ بیٹھے ہوئے ہیں اور امریکنز یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان ہمیں شاید دوبارہ بیٹھنے کی بھی ضرورت ہے۔ وہ اس چکر میں لگے ہوئے ہیں کہ ہمیں زیادہ بیٹھنے کی ضرورت ہے، اور وہ اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کہ کیا ہم نے جو ایران کو آپشنز دیے ہوئے ہیں وہ کچھ سخت آپشنز تو نہیں ہیں۔ ابھی میں غلیباف صاحب کی جو ٹویٹ ہے وہ دیکھ رہا تھا، ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک ہے جی، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جنگ بیچنا چاہتے ہیں، بہرحال ایرانینز کہہ رہے ہیں کہ جی امریکنز جنگ بیچنا چاہتے ہیں۔ مجھے تو یہ لگتا ہے
کہ اٹس گوئنگ ٹو بی اے ویری ویری کیوٹک انوائرمنٹ ہے، انتہائی کیوٹک انوائرمنٹ ہے. نو بڈی نوز دی آؤٹ کم کیا ہونے والا ہے. نو بڈی انڈرسٹینڈس کہ کس طرح کی جو سچویشن ہے وہ بننے جا رہی ہے. بٹ ون تھنگ از کلیئر کہ کیوس آپ کے سامنے ہے. کیوس آپ کے سامنے ہے. کیوس نہیں جا رہا. کیوس جو ہے وہ ہمیں امید تھی کہ کیوس ختم ہوگا اور پاکستان جو ہے وہ ول بی ایبل انف ٹو ڈیلیور. لیکن یاد رکھیں جو ایرانی ہیں وہ بھی سخت بڑے سخت مزاج. ان کا بھی کوئی وہ انداز ایسا نہیں ہے کہ وہ مان جائیں گے اور چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گی. مجھے یہ نہیں لگتا. آئی ڈونٹ تھنک سو. اب اگر ہم رسپانس کا انتظار کر رہے ہیں ایرانیوں سے کہ وہ آئیں گے کہ نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے، تو آپ اندازہ لگا لیں کہ کیا جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. مجھے یہ چیزیں جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں. لیٹس سی کہ کیا اس میں چیزیں جو ہیں وہ فردر ہوتی ہیں.